बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक हदीस है वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्यु यूहा, इसके ज़ैल में एक हदीस है फी उसूलिल काफ़ी अली इब्न मोहम्मद अन सहल इब्न ज़ियाद अन अहमद इब्न मोहम्मद अन उमर इब्न अब्दुल अज़ीज़ अन हुशाम इब्न सालिम व हम्माद इब्न उस्मान वगैरही क़ालू समेना अबा अब्दुल्लाह अलैहिस्सलाम यक़ूल हदीसी हदीसु अबी व हदीसु अबी हदीसु जद्दी व हदीसु जद्दी हदीसुल हुसैन व हदीसुल हुसैन हदीसुल हसन व हदीसुल हसन हदीसु अमीरुल मोमिनीन व हदीसु अमीरुल मोमिनीन हदीसु रसूलिल्लाह व हदीसु रसूलिल्लाह क़ौलुल्लाहि अज़्ज़ा व जल। कह रहे हैं कि रिवायत करते हैं, इसमें कहते हैं कि हमने इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम से को ये फरमाते हुए सुना कि मौला फरमा रहे थे कि मेरी हदीस मेरे वालिद की हदीस है और मेरे वालिद की हदीस मेरे दादा की हदीस है और मेरे दादा की हदीस, मेरे दादा यानी इमाम ज़ैनुल आबिदीन की हदीस उनके वालिद इमाम हुसैन की हदीस है और इमाम हुसैन की हदीस इमाम हसन की हदीस है और इमाम हसन की हदीस अमीरुल मोमिनीन की हदीस है और अमीरुल मोमिनीन की हदीस रसूलुल्लाह की हदीस है और रसूलुल्लाह की हदीस अल्लाह की हदीस है। वह हदीस और रसूलुल्लाह क़ौलुल्लाहि अज़्ज़ा व जल। तो ये जो बात यहाँ पे आई वो यही बात है कि वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्यु यूहा। अच्छा, ये बात तो जो है वो आयत आगे बढ़ेंगी। अब मैं इनको जो है वो रैप अप करने से पहले जो है वो एक बात यहाँ पे कहना चाहता हूँ कि यानी ये इसके मुखातब कौन है, यानी ये बात जो कही जा रही है कि वह नज्म इज़ा हवा मा ज़ल्ला साहिबुकुम व मा गवा व मा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्यु यूहा, इसके एड्रेस किसको किया गया है और किस कॉन्टेक्स्ट में किया गया, क्या वजह हुई जो ये आयत उतरी। तो अब ये चीज़ें जो हैं वो बहुत सी चीज़ें साइलेंट है, लेकिन मैं यहाँ पर अच्छा फिर यहाँ पर आयत आगे बढ़ी और मेराज की कुछ क्लिप्स यहाँ पे जो है वो सामने आए जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पर तशरीफ़ ले गए और वो कुरान के दूसरे हिस्सों में भी जो है वो उसकी कुछ चीज़ें आई हैं, बहुत ज़्यादा नहीं आई लेकिन कुछ चीज़ें जो है वो कहीं कहीं आई। तो यहाँ पर भी जो है वो तफसील से आई, थोड़े थोड़े क्लिप्स आए। फिर उसके बाद एकदम जो है वो कलाम किस में चला गया, काफिरों में, मुशरिकों में, बुतों के बारे में वो ये कहते हैं, ठीक है। अच्छा, मैं उसकी जो वो एक ब्रॉड लाइन तो नहीं बना सकता, लेकिन बात हो रही है किससे, यानी पहले हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बात हुई, फिर मेराज की बात हुई जब हुजूर मेराज पर तशरीफ़ ले गए, फिर जो है वो काफिरों के बारे में बात शुरू हो गई, बुत परस्तों के बारे में और जो उनके बुत हैं उनके बारे में बात शुरू हो गई, उनके अकायद के बारे में। तो उसका रब्त व ज़ब्त क्या है। अच्छा, अब रब्त व ज़ब्त क्या है वो भी एक अलग बात है, लेकिन उससे पहले जो बात है समझने की वो ये है कि यहाँ पर जो कहा जा रहा है वन नज्म इज़ा हवा मा ज़ल्ला साहिबुकुम व मा गवा, अगर हम ये कहें कि एड्रेस किससे हो सकता है, दो ही से हो सकता है, मुशरिकों से हो सकता है, मुसलमानों से, ठीक है ना। तो अब देखना पड़ेगा कि मुसलमानों ने हुजूर को कहा था कि भटक गए और बहक गए या काफिरों ने कहा था कि भटक गए और बहक गए, ये देखना पड़ेगा ना। आपको देखना पड़ेगा कि कहा किसने, मजाल किसकी हुई कि हुजूर को कहे कि भटक गए या बहक गए। तो भाई अब जो हदीस के दफ्तर हमने, अब तारीख के दफ्तर तो मोतबर ही नहीं है, उनको तो खोलने की हमें ज़हमत करने की ज़रूरत ही नहीं है। तो हमने हदीस के दफ्तर जब खोले तो मालूम हुआ कि इसी उम्मत के लोगों ने हुजूर को कहा कि भटक गए और बहक गए। तो अब जो है वो काफिरों की बात तो बाद में होगी, काफिर तो पहले ही से बोलते आते थे, उनके लिए तो बहुत सारे आयतें और जवाबात जो है वो मौजूद हैं। लेकिन जो समझने की बात है वो ये है कि मैं आपसे सवाल पूछता हूँ, मुझे नहीं पता कि इसके जो वो मुखातब कौन है, मैं आपसे सवाल पूछता हूँ, क्या उम्मत में ऐसे लोग नहीं थे, वो अब्दुल्ला इब्न उबई के ऊपर ही बेचारे के ऊपर सारे इल्ज़ाम जो मुनाफिकों के डाल दिए जाते हैं। मैं सवाल पूछना चाहता हूँ अब्दुल्ला इब्न उबई से हटके भी क्या ऐसे लोग और मुसलमानों के हल्के थे या नहीं थे जिन्होंने रसूल के बारे में कहा कि भटक गए, बहक गए,
بیماری ان کے اوپر غالب ہو گئی، ان کی حالت غیر ہو گئی جو قلم اور دوات مانگ رہے. تو بات یہ کہ کہا، تو اب جواب آئے گا کہ کہا. دیکھیں تعصبات سے ہٹ کے بات کر رہے ہیں، اب ہم یہاں پہ شیعہ سنی سے بھی ہٹ کے بات کر رہے ہیں، ہم یہاں قرآن کو لے کے بیٹھے ہوئے ہیں. تو لعنت ہو ہمارے وجود کے اوپر اگر ہم قرآن کو لے کے بیٹھ کر جو وہ شیعہ سنی کریں، تو لعنت ہو ہمارے وجود کے اوپر، نہیں تعصب کی بات کریں. تو اب قرآن مجید کھلا ہوا ہے، قرآن پڑھ رہے ہیں یہاں پہ سامنے، اور اگر ذرا سا بھی آپ جو ہے وہ یہاں پر ادھر ادھر ہوئے تو سیدھا دوزخ ہے. تو اس لیے جو ہے وہ اسی لیے قرآن کی تفسیر جو ہے وہ کرتے ہوئے اچھے اچھوں کی بھی ہوا خراب ہوتی ہے، تو نہیں کرتا کوئی عقل مند آدمی نہیں کرتا. تو یہ بات یہ ہے. تو اب دیکھیے قرآن مجید کھلا ہوا ہے، یہ آپ کو تسلیم کرنا پڑے گا. آپ کسی بھی مسلک سے ہوں کہ امت میں ایسے لوگ تھے جنہوں نے حضور کو کہا کہ آپ بھٹک گئے اور آپ بہک گئے. اگر آپ نے یہ کہا کہ حضور نے جو بتایا تھا کہ بھئی تم ایسے کر کے جو ہے وہ کھجور کی درخت کی جو ہے وہ جوڑ لگایا کرو، یہاں تک تو بات کی ہے انہوں نے کہ تو اس طرح جو جیسے حضور نے بتایا تو ویسے لگایا تو اس سے کھجور نہیں ہوئی. ڈاکٹر اسرار نے بھی اس واقعے کو نقل کیا تھا، تو کھجور نہیں ہوئی. تو آئے حضور کے پاس کہ یا رسول اللہ آپ نے تو بتایا تھا اس طرح پیوند لگایا کرو، تو اس طرح جو لگایا کھجور ہی نہیں ہوئی. کہا بھئی یہ تمہارے کام ہے، تم خود ہی کیا کرو. تو اگر آپ نے یہاں پہ بھی یہ کہا کہ حضور نے اگر کسی کو لشکر کا امیر مقرر کیا، حضور سے غلطی ہو گئی، یا حضور نے کہا کہ جو کھجور کی جو وہ جوڑ پیوند ایسے لگایا کرو، تو پھر جو وہ اس میں بھی جو وہ حضور سے غلطی ہو گئی. کسی جگہ بھی کسی مقام پر بھی زندگی کے کسی شعبے میں بھی جس کا تعلق عمل اور سیرت سے ہو یا جس کا تعلق اخلاق و افکار و عقائد سے ہو، اگر تم نے یہ کہا کہ بھٹک گئے اور بہک گئے تو تم خود ہی بھٹک گئے اور بہک گئے. رسول یہ ہمارا رسول ہے، یہ کوئی جو ہے وہ تمہارا بھیجا ہوا MNA MPA نہیں ہے جو بھٹک جائے گا بہک جائے گا. یہ ہمارا نمائندہ ہے، سردار انبیاء ہے. صلوات پڑھیں محمد والے. تو اب میں بات تو بول دی، اس سے زیادہ جو ہے میں اس کی تفصیل نہیں دوں گا. تو کہا کہ کیوں نہیں بہک سکتا، کیوں نہیں بھٹک سکتا؟ تو یہ انسان کامل ہے، یہ انسان کامل ہے. وہ باتیں الگ ہے کہ انسان کامل ہے، یہ میچور ہے، یہ جو ہے وہ کمال اور علم کی اس منزلت پر ہے، اور یہ جو ہے وہ اخلاق اور خلق اور عدالت اور عصمت کے اس درجے پر ہے کہ جہاں بھٹکنے اور بہکنے کی کوئی سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. لیکن یہ جواب نہیں دیا گیا. جواب یہ دیا گیا کہ یہ اس لیے نہیں بھٹک اور بہک سکتا کہ یہ ایک ایسے اسکول سے پڑھا ہوا ہے کہ جو دنیاوی اسکولوں میں سے کوئی اسکول نہیں ہے، بلکہ یہ وحی کے اسکول سے پڑھا ہوا ہے. اسے اللہ نے اور جبرائیل نے پڑھایا ہے. تو یہ اس لیے نہ بھٹک سکتا ہے نہ بہک سکتا ہے. صلوات پڑھیں محمد والے.